कई हजार साल पहले जब दुनिया में बैंक, सिक्के या कागजी करेंसी नहीं थी, तब भी बड़े शहरों और सल्तनतों ने अपनी मईशत को मुनज़्ज़म करने के हैरत अंगेज़ तरीक़े ईजाद किए। इन कदीम निज़ामों ने आज की जदीद माली दुनिया की बुनियाद रखी। आइए जानते हैं कि कदीम सल्तनतों ने मईशत के इन उसूलों को कैसे कायम किया। कदीम मईशतों की बुनियाद ज़राअत थी। मेसोपोटामिया, मिस्र और वादी सिंध ये सब दरियाओं के किनारे आबाद हुए। दरिया का पानी, ज़रख़ीज़ ज़मीन और मौसमी नज़्म व ज़ब्त ने इन माशरों को मुस्तहकम किया। ज़राअत ने न सिर्फ खुराक दी बल्कि मईशत का पहला पहिया भी चलाया। अनाज की पैदावार रियासत के कंट्रोल में थी। हर साल फसल के बाद किसान अनाज का एक हिस्सा हुकूमत के गोदामों में जमा करवाते थे। इन गोदामों को ग्रैनरीज कहा जाता था। ये वो मकाम थे जहां अनाज महफूज रखा जाता और ज़रूरत के वक्त अवाम में तकसीम किया जाता। यही निज़ाम बाद में टैक्स और रियासती कंट्रोल की बुनियाद बना। मिस्र में नील के सैलाब की पैमाइश से ये तय किया जाता कि अगले साल पैदावार कितनी होगी। अगर पानी ज़्यादा हो तो खुशहाली और कम हो तो कहत का खतरा। ये मंसूबा बंदी ही वो इंतज़ामी सोच थी जिसने सल्तनतों को तवील अरसे तक कायम रखा। ज़राअत के साथ एक और अहम कदम था रिकॉर्ड रखना। कदीम दौर के लोग हिसाब किताब ज़बानी याद नहीं रखते थे। मेसोपोटामिया में मिट्टी के तख्तों पर मालूमात कुंदा की जाती थी। इन पर लिखा जाता कि किसने कितनी ज़मीन काश्त की, कितना अनाज दिया और किसको कितना मिलना है। यही तख्ते इंसान की पहली अकाउंटिंग बुक्स थे। कुछ रिकॉर्ड मोहर लगाकर बंद किए जाते। इन्हें सील्ड बुलाए कहा जाता था। ये छोटे मिट्टी के गोल खौल होते जिनके अंदर अनाज या माल का हिसाब दर्ज होता। अगर कोई झूठ बोले तो मोहर तोड़नी पड़ती और फौरन पता चल जाता कि लेन देन दुरुस्त है या नहीं। ये आज के बैंक लेजर या इनवॉइस सिस्टम का कदीम रूप था। इन्हीं रिकॉर्ड से एतमाद का तसव्वुर पैदा हुआ। जब किसी ताजिर को यकीन हो कि उसका हिसाब महफूज है तो तिजारत बढ़ती है, और जब तिजारत बढ़ती है तो रियासत मजबूत होती है। कदीम दौर में यही दो अनासिर, ज़राअत और रिकॉर्ड रखने की सलाहियत, सल्तनतों के लिए ज़िंदगी और ताकत का सरचश्मा बने। कदीम सल्तनतों की मईशत का दूसरा अहम सुतून था टैक्स, मजदूरी और रियासती कंट्रोल। ज़राअत से पैदाशुदा दौलत को मुनज़्ज़म करने के लिए हुकूमतों ने हैरत अंगेज़ निज़ाम बनाए। ये निज़ाम इतने मौसर थे कि आज की जदीद हुकूमतें भी इन्हीं उसूलों पर चलती हैं। कदीम मिस्र, मेसोपोटामिया और फारस की सल्तनतों में टैक्स सिर्फ पैसे या अनाज की शक्ल में नहीं लिया जाता था, बल्कि मेहनत यानी लेबर टैक्स भी आम था। किसानों से कहा जाता कि वो साल में कुछ दिन रियासती मंसूबों के लिए मुफ्त काम करें। कोई नहर साफ कर रहा होता, कोई दीवार बना रहा होता और कोई गोदाम तामीर कर रहा होता। ये मेहनत बतौर टैक्स का पहला तसव्वुर था। मेसोपोटामिया में रियासत हर गांव का हिसाब रखते थी कि वहां कितने लोग काम के काबिल हैं। जो लोग बराह रास्त अनाज नहीं दे सकते थे, उन्हें मजदूरी के घंटों में नापा जाता। मसलन 10 दिन का काम = इतने अनाज के बराबर। यही पैमाना बाद में उजरत या वेज का तसव्वुर बना। मिस्र में फ़िरौन के ज़ेरे इंतज़ाम हज़ारों मजदूर बड़े मंसूबों में लगाए जाते। अहराम मिस्र सिर्फ पत्थरों से नहीं, मुनज़्ज़म इंतज़ाम से बने। हर कारकुन को खाना, रिहाइश और वक्त पर अनाज दिया जाता। ये सब तफसील से दर्ज होता। एक छोटा सा हिसाबी कागज़ जो दरअसल सरकारी दस्तावेज होता था। इन निज़ामों ने रियासत को मुस्तहकम रखा। जब हर शहरी को मालूम था कि वो कितना देता है और बदले में क्या हासिल करता है, तो रियासत पर एतमाद बढ़ता गया। यही एतमाद सल्तनत की ताकत थी। फिर आया कंट्रोल का निज़ाम। रियासत सिर्फ टैक्स लेने वाली नहीं थी, बल्कि निगरान भी। बाज़ारों की निगरानी, कीमतों की हदबंदी और ज़ख़ीरा अंदोज़ी पर पाबंदी, ये सब आज के रेगुलेटरी सिस्टम की बुनियादें हैं। मसलन बाबिल की सल्तनत में हम्मुराबी के कवानीन में वाज़ेह लिखा था कि अगर कोई ताजिर कीमत बढ़ाकर अवाम का नुकसान करे तो हुकूमत उसे सज़ा दे। ये कानून 3800 साल पुराना है, लेकिन आज के मुआशी इंसाफ के नज़रिए से बिल्कुल मिलता जुलता है। रियासती कंट्रोल ने एक और चीज़ को जन्म दिया, पब्लिक वर्क सिस्टम यानी अवामी मंसूबे। नहरें, सड़कें, ज़खायर और इमारतें,
یہ سب عوامی مفاد میں بنائے جاتے اور ان کا خرچ ٹیکس سے پورا ہوتا۔ یوں ہر فرد کا حصہ ریاست کی تعمیر میں شامل ہو گیا۔ یہ وہ وقت تھا جب انسان نے پہلی بار سمجھا کہ معیشت صرف خرید و فروخت کا نام نہیں بلکہ ایک اجتماعی نظام ہے، جہاں ہر فرد اپنی محنت سے ایک بڑی طاقت بناتا ہے۔ ٹیکس، مزدوری اور نظم و ضبط، یہی تین عناصر قدیم سلطنتوں کو صدیوں تک مضبوط رکھتے رہے۔ جب زراعت، ٹیکس اور ریاستی نظام مضبوط ہو گئے تو معیشت نے ایک نیا روپ اختیار کیا۔ تجارت، سونا چاندی اور بینکنگ کی ابتدا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب انسانی تاریخ نے پہلی بار مقامی سے عالمی معیشت کی طرف قدم بڑھایا۔ قدیم دنیا میں سامان کے بدلے سامان کا لین دین سب سے پہلے ہوا، جسے بارٹر سسٹم کہا جاتا ہے۔ کوئی کسان اناج دیتا، بدلے میں کپڑا یا تیل لیتا۔ لیکن جیسے جیسے تجارت بڑھی، یہ طریقہ کمزور پڑ گیا، کیونکہ ہر چیز کے بدلے میں برابر قیمت کا تعین ممکن نہیں تھا۔ اسی مشکل نے جنم دیا کرنسی کو۔ ابتدائی دور میں کرنسی کے طور پر سونا، چاندی، تانبا اور اناج تک استعمال کیا جاتا تھا۔ میسوپوٹیمیا کے تاجر چاندی کو وزن کے لحاظ سے تول کر تجارت کرتے تھے۔ اسے شیکل کہا جاتا تھا، جو بعد میں کئی سلطنتوں میں سکے کی بنیاد بنا۔ چاندی کے وزن کے مطابق لین دین ہونے لگا۔ 1 شیکل، 2 شیکل، 10 شیکل اور یوں قیمت کا تصور پیدا ہوا۔ یہی تصور بعد میں جدید کرنسی، نوٹ اور ڈینکنگ تک پہنچا۔ جب تجارت بڑھی تو راستے بھی بنے۔ ایشیا، افریقہ اور یورپ کے درمیان ریشمی راستے یعنی سلک روڈ نے دنیا کو جوڑا۔ چین سے ریشم، ہندوستان سے مسالے اور مشرق وسطیٰ سے سونا اور خوشبوئیں سفر کرتی تھیں۔ تاجروں نے قافلے بنائے، بندرگاہیں آباد ہوئیں اور پہلی بار عالمی تجارت کی بنیاد پڑی۔ لیکن ایک مسئلہ ابھی بھی باقی تھا۔ سونا اور چاندی لے کر سفر کرنا خطرناک تھا۔ ڈاکو، طوفان یا جنگ میں سب کچھ لٹ سکتا تھا۔ اسی خوف نے جنم دیا ابتدائی بینکنگ نظام کو۔ مندر اور شاہی گودام اب صرف عبادت گاہ نہیں رہے، وہ جگہیں بن گئیں جہاں تاجر اپنا مال یا سونا محفوظ رکھتے۔ بدلے میں ایک تحریری رسید ملتی، یہی پہلی رسید یا بینک نوٹ تھی۔ یہ رسید دوسرے شہر میں کسی اور مندر میں دکھا کر اتنی ہی مقدار کا سونا یا مال لیا جا سکتا تھا۔ یوں ایک محفوظ، قابل اعتماد نظام وجود میں آیا، جہاں دولت صرف چیز نہیں بلکہ اعتماد بن گئی۔ قدیم بابل میں قرض کا تصور بھی پیدا ہوا۔ کوئی تاجر اپنا کاروبار بڑھانے کے لیے مندر یا شاہی دفتر سے چاندی قرض لیتا اور مقررہ وقت پر سود سمیت واپس کرتا۔ یہی قرض اور سود کا پہلا باقاعدہ قانون تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب انسان نے پہلی بار مالی آزادی کا تصور سمجھا کہ دولت صرف زمین میں نہیں بلکہ گردش میں ہے، اور یہی گردش آنے والے ہزاروں سالوں میں دنیا کی تمام معیشتوں کی روح بن گئی۔ زراعت سے آغاز ہوا، ریاستی نظم نے اسے سنبھالا اور تجارت نے اسے دنیا بھر میں پھیلا دیا۔ یہی تھی قدیم معیشت کی مکمل کہانی، ایک ایسی کہانی جس نے آج کے بینک، مارکیٹ اور مالی نظام کی بنیاد رکھی۔ ماضی کی معیشت نے ہمیں یہ سکھایا کہ ترقی صرف دولت جمع کرنے میں نہیں بلکہ اس کے بہتر استعمال میں ہے۔ یہی سبق آج بھی ہر قوم، ہر انسان کے لیے سب سے قیمتی ہے۔